अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एवरीबॉडी वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। इसी टाइम पे पिछले साल मैं हेग में मौजूद थी जिधर कुलभूषण यादव का केस इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में सुना जा रहा था। उधर से हमने लाइव रिपोर्टिंग की, लिखते भी रहे, आपको बताते रहे कि क्या क्या हो रहा है। बदकिस्मती से हमारे टर्म्स के ऊपर तो फैसला नहीं आया। हमें रिव्यू और रिविजिट करने का कहा गया कुलभूषण यादव का केस, कि उसको राइट ऑफ अपील दी जाए और उसे काउंसिलर एक्सेस ग्रांट किया जाए। और इसी हवाले से पाकिस्तान में और नेशनल असेंबली में एक बार फिर एक अपरोर क्रिएट हो गई है। मुझे सबसे बड़ा दुख इस बात पे है कि शायद फॉर द फर्स्ट टाइम, अगर ये कहा जाए तो ये गलत ना होगा, कि हम बड़ा क्लेवरली खेल रहे हैं, बेहतरीन तौर के ऊपर इस इशू को हैंडल कर रहे हैं। अगर आप भारतीय मीडिया को भी देखें, उनके प्रेस को देखें, तो आपको बेहतर समझ आएगी कि पाकिस्तान की जो पोजीशन है, पाकिस्तान की जो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हैं, पाकिस्तान अपने आप को किस तरह कंडक्ट कर रहा है इस केस में, बहुत इंटेलिजेंटली कंडक्ट कर रहा है। और अभी भी जब पाकिस्तान हाई कोर्ट से एक रिव्यू जो है, एक काउंसिल अपॉइंट करने की बात कर रहा है कुलभूषण यादव के लिए इन ऑर्डर टू इम्प्लीमेंट द इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का वर्डिक्ट, तो ये बहरहाल एक बड़ी बेहतरीन हिकमत है। ये क्यों है, ये आज हम आपको बताएंगे, इसको डिस्कस भी करेंगे। बदकिस्मती से एक बार फिर हुबुल वतनी और मोदी का जो यार है, गद्दार है, ये वाले नारे और ये वाली बातें एक दफ़ा फिर छिड़ गई हैं, जो इज़ नॉट जस्ट इन वेरी बैड टेस्ट। ये आप हमें ये दिखता है कि हम शायद अभी तक इंटेलेक्चुअली मेच्योर हो ही नहीं है कि एक मेच्योर डिस्कोर्स इस मुल्क में कर सकें, लेट अलोन जो इज्तिमाई दानिश है नेशनल असेंबली में, उधर सोच समझ के बात की जा सके। सो आज कुलभूषण यादव को भी इस केस को विजिट करेंगे। अहम तरीन केस आज का विजिट करेंगे एनएफसी के हवाले से नाज़रीन, क्योंकि हफीज शेख एडवाइजर टू द प्राइम मिनिस्टर ऑन फाइनेंस, उनको हटा दिया गया है, वो अब अपॉइंटेड नहीं है ऑन द बोर्ड। एनएफसी अवार्ड के हवाले से उनको डी नोटिफाई कर दिया गया है। कौमी मालियाती कमीशन की तश्कील के नए नोटिफिकेशन और टर्म्स ऑफ रेफरेंस के मामले पर सिंध हुकूमत ने आज ही संगीन एतराज़ात भी उठाए हैं, और एनएफसी के टर्म्स ऑफ रेफरेंस की 3 शिकें जो हैं वो आइन से मुतसादिम हैं। ये वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब का मानना है। वो ये कहते हैं कि एनएफसी के नए नोटिफिकेशन पर वज़ीर आज़म को एहतजाजी ख़त तहरीर हम कर रहे हैं, अपना मौक़िफ़ सामने रख रहे हैं। वाज़ेह रहे नाज़रीन कि गुज़िश्ता रोज़ 10वीं कौमी मालियाती कमीशन के नए TORs का नोटिफिकेशन जारी किया गया था। नए TORs में गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर, साबका फाटा को वसाइल की फराहमी को निकाल दिया गया था, और इन इलाकों को वसाइल फराहम करना मरकजी हुकूमत की जिम्मेदारी होगी, ये बताया गया था। अब सिक्योरिटी और कुदरती आफात पर उठने वाले अखराजात को भी TOR से निकाल दिया गया है। कुछ और अहम TORs हैं जो अब माइनस हो गए हैं इससे, इंक्लूडिंग मुख्तलिफ वेज एक्सप्लोर करनी है हमने, किस तरह स्टेट ओन एंटरप्राइजेस के जो लॉसेज हैं, नुकसानात हैं, उनको किस तरह कम किया जाए, और जो लॉसेज हैं ये किस तरह शेयर करेगी वफाक सूबों के साथ, ये भी TOR निकाल दिया गया है। मजीद TOR जिनको माइनस कर दिया गया उनमें ये भी है, असेसमेंट एंड एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज टू मीट एक्सपेंडिचर्स ऑफ आज़ाद government of Jammu and Kashmir, governments of Gilgit Baltistan and newly merged districts of Khyber Pakhtunkhwa, FATA। और साथ ये भी कि फेडरल गवर्नमेंट ने 3 और स्पेसिफिक आइटम्स जो हैं वो भी डिलीट कर दिए। इनके ऊपर बात करेंगे कि इनका मतलब क्या है, इनके क्या असरात मुरत्तब होंगे, वफाक और सूबों की क्या रिलेशनशिप आगे बढ़ने जा रही है। ये बड़ा संगीन डिटेल टॉपिक है, मगर हम इसको पॉलिटिकली भी देखेंगे, बिकॉज ये जहन में रखिए, हफीज शेख के निकलने के बाद the Federal Minister for Finance, the portfolio is essentially with the Prime Minister of Pakistan। क्या इमरान खान साहब उस टेबल पे बैठेंगे? क्या वो ये डिटेल डिस्कशंस और नेगोशिएशंस करेंगे डाउन टू द लास्ट zero, down to the last denominator, down to the last very tricky and technical subject that it is। इसी पे बात करेंगे आज। हमारे साथ मौजूद हैं रियाज फतियाना साहब, मेंबर कौमी असेंबली हैं, सीनियर लीडर हैं तहरीक इंसाफ के, हमारा साथ दे रहे हैं ज़ुबैर साहब, मोहम्मद ज़ुबैर साहब साबिक़ गवर्नर सिंध रह चुके हैं, एंड वन ऑफ द फ्यू माइंड्स इन PMLN जिनको बहुत इंटरेस्ट है ऐसे सब्जेक्ट्स में, इकॉनमी पे, NFC में। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट चौधरी मंजूर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, मेंबर सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी, जनरल सेक्रेटरी भी रह चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं ये चौधरी मंजूर साहब आपसे इसलिए आगाज करूंगी क्योंकि मैं पिछले 1.5 साल पहले, और मुझे बात भूलती नहीं है, आपने हमारी प्रोग्राम में आकर कहा था कि आप देखिएगा कि NFC के ऊपर ये गवर्नर राज मुसल्लत करने की कोशिश करेंगे। वो तो बहरहाल हुआ नहीं, मगर 1.5-2 साल इनटू द गवर्नमेंट राइट नाउ NFC सबसे बड़ा स्ट्रेन हमें दिखाई दे रहा है। और आज ही मुराद अली शाह ने खत भी लिख दिया वजीर आजम को। अब जब हट गए, एंड थैंक्स टू PMLN, थैंक्स टू खुरम दस्तगीर साहब, उनने नोटिस कर लिया, हफीज शेख को हटा दिया, रिकॉन्स्टिट्यूट हो गई NFC, अब TORs भी हटा दिए गए। अब आपको क्या बड़ा इशू है जनाब?
देखिए दो तीन इश्यूज हैं। पहली बात तो ये है कि इन्होंने पूरी कोशिश की वहां पे सिंध के अंदर गवर्नर राज, पहले तो इन्होंने कोशिश की कि कुछ एमपीएस को तोड़ा जाए और वहां पे उनकी लॉयल्टीज चेंज की जाए। कोई 32 के करीब एमपीएस थे जिनके खिलाफ नैब के केसेस आए, लेकिन वो फेस करते रहे, जेलों में भी गए, लेकिन उन्होंने अपनी लॉयल्टीज चेंज नहीं की। फिर इन्होंने गवर्नर रूल की भी कोशिश की जिस पे फिर इनको नजर आया कि ये नाकामी होगी और ये बहाल हो जाएगी वापस सिंध गवर्नमेंट जो है। सो इस हवाले से ये वो तो नहीं कर सके। लेकिन एक बात आपको याद होगा कि जब कहते थे कि आप क्यों 18वीं तरमीम की बात करते हैं, गवर्नमेंट तो करती नहीं है। फिर अल्टीमेटली वो बिल्ली थैले से बाहर आ गई। एनएफसी अवार्ड पे हम कहा करते थे, वो भी आ गई। लेकिन प्रॉब्लम किधर है? प्रॉब्लम बड़ा सादा है, मसला बड़ा सादा है कि इन्होंने यहाँ पे रेवेन्यूज बढ़ाने थे, 8,000 अरब करने थे। ये इमरान खान कहते थे कि जब ईमानदार हुकूमत आएगी तो लोग लाइनों में लगकर टैक्स देंगे। 8,000 अरब करने थे, वो नहीं कर सके। जब वो केक का साइज नहीं बढ़ा सके तो अब सूबों को कह रहे हैं कि हमें वापस करें। अगर आपने डिवॉल्व किया है तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स अगर डिवॉल्व किए तो उनके साथ उनका बजट नहीं जाना था। शौकत तरीन अब इनके पास है ना, तो शौकत तरीन ने कहा जी कि अगर उन सारे बजट्स को हम देख लें तो उसके बाद सिर्फ 1% ज्यादा सूबों को गया होगा, इससे ज्यादा नहीं गया। एक बात। दूसरी बात, इसमें दो किस्म की, एक तो कॉन्स्टिट्यूशनल हिच है जो कि मुशीर नहीं बन सकता था, हमने पहले दिन कहा। तो कोई इनको बताने के लिए, समझाने के लिए भी तैयार नहीं कि आप एक गैर आईनी चले पहली दफा है ना, समझा दिया तो क्या कॉन्स्टिट्यूशन। हो गया सर? आप भी जरा हौसला और जिगरा बड़ा करें, कुछ नहीं होता, पहली दफा है, अब समझा दिया। अब मेरा कहने का मकसद है कि जनाबे वाला आगे होना क्या है, मसला क्या है। अब मुझे जरा मौका दीजिए, ये मैं क्या बात जुबैर हुई साहब कि आपकी कुछ तरफ भी नहीं हो आती हूँ। रहा, कुछ नहीं हो रहा? नहीं, ये क्या बात हुई कि कुछ नहीं हो हाँ, रहा तो समझा सब दिया? आप बड़ा एक मेजर पॉलिटिकल अनकॉन्स्टिट्यूशनल लीगल काम धचका करते इनको हैं। लगा है। हफीज शेख एक को मिनट इन्हें साहब, हटा नहीं दिया है, बहर, इमरान एक खान को मिनट। खुद बैठना पड़ेगा। आप एक गैर आईनी इकदाम उठाते हैं तो उस पे हम बात करते हैं। एक वो इशू है। दूसरा इशू ये है कि अब इन्होंने चलो बना दिया, अब करना क्या है? इस पे हमारे कंसर्न्स हैं और सीरियस कंसर्न्स हैं जिनका आपने जिक्र किया, और अभी जब लेटर आएगा उसमें सारे एड्रेस किए जाएंगे। मैंने लेटर के कुछ मंदरजात अभी रियाज फतेहाना साहब को भी दिखाए हैं। बड़े मंझे हुए सियासतदान हैं। जितनी नन्ही पीटीआई है उतनी सीनियर ये हैं सियासत के अंदर, ये समझते हैं सियासत को। तो ये अब जरा रोशनी डालेंगे। मगर जुबैर साहब, मुझे नहीं, इस बताइएगा किस्म कि के बड़े सीनियर लोग आपको कौन लग रहा है होते इमरान हैं? इस खान किस्म साहब के बड़े चेयर कर सीनियर लोग पाएंगे कौन? एनएफसी को? महर, आपने कितने प्रोग्राम किए थे कि पीएमएलएन के वक्त में फॉरेन मिनिस्टर नहीं है? आपको याद है बहुत कितना ज्यादा, ज्यादा बहुत ज्यादा। वावेला मचाया जाता था? अब सारे की हाँ, पोजीशंस में एडवाइजर्स बैठे हैं। हम उस वक्त भी कहते थे कि भाई एडवाइजर इज हेड ऑफ द मिनिस्ट्री, लेकिन यहां जो हेड ऑफ द मिनिस्ट्री है वो उसकी लीगल लिमिटेशंस हैं। एनएफसी इज सच एन इंपॉर्टेंट थिंग, और 5 साल में क्या इनका ख्याल नहीं था कि एनएफसी अवार्ड होगा? तो अब एनएफसी को चेयर ही नहीं कर सकते। अभी आप जरा मजाक देखें इस मुल्क के साथ। और ये पीटीआई की वो गवर्नमेंट है जो पता नहीं कितने अफलातून इसमें अरस्तू बैठे हुए थे, एक में भाई उसको सेनेटर बनाए और फाइनेंस मिनिस्टर बना दें सीधा सीधा, बिकॉज इट्स अ नॉन स्टार्टर ना, इट विल जस्ट ड्रैग ऑन फॉर ठीक है। सो ये मैं वक्फे अनदर से ईयर पहले और रियाज 2 फतेहाना years। साहब का इनपुट ले लूं और फिर इस टेक्निकलिटी में जाएंगे कि क्या वाकई आपका डिफेंस बजट, आपका डेट रीपेमेंट्स, आपका नेशनल डिजास्टर का बोझ, ये एक इतनी बड़ी वबा का हमें सामना है, टिड्डी दल के इश्यूज हैं ये। अब आई मीन दीज आर इनॉर्मस। तो क्या इन सब की को मद्देनजर देखते हुए क्या वाकई गुफ्तु शनीद में कोई हर्ज है कि जनाब कितना दें कितना लें, ऐसी सिचुएशंस के अंदर किस तरह बैलेंस करें जरा इस बोझ को? रियाज फतेहाना साहब, चौधरी साहब ने आपको याद दिलाया अपने 8,000 अरब के जो रेवेन्यूज इकट्ठे करने थे, तो उन्होंने कहा खुद रियलिटी चेक मिल गया आपकी हुकूमत को, कोई लाइनों में नहीं खड़ा और आप लोगों को पैसे देने के लिए। दूसरा, जुबैर साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब में ना समझ बूझ है ना दमखम है टू चेयर एंड हेड एंड लीड द एनएफसी। तो अब क्या करेंगे? किसी और फेडरल मिनिस्टर तैनात करेंगे फाइनेंस का, या बैठेंगे खुद ही? देखें, ज़ुबैर साहब माशाल्लाह बड़े महज़ब शख्सियत हैं, तो उन्हें देखना चाहिए कि दम खम नहीं है तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान कैसे बन गए। अब बड़ी बड़ी जमातों का धड़म तख्ता करके अवाम की सपोर्ट से वो वज़ीर आज़म बन गए हैं, तो कुछ उनमें टैलेंट है। तो ऐसी बात नहीं है। वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए हैं और माशाल्लाह टैलेंट तो बहुत ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर रहे हैं साल साल तक।
उनका अपना एक स्टेचर है और वो दुनिया उनको जानती है, ऐसी मेरा ख्याल बात नहीं तो है। अगर करना चाहें, आप कह रहे हैं खुद भी कर सकते हैं, खुद ऐसी भी कोई कर सकते हैं, वो हरक्यूलियन टास्क नहीं है, मगर फुल फेडरल मिनिस्टर maybe- लगाएंगे फाइनेंस का या खुद ही कर लेंगे? नहीं, हो सकता है खुद बन जाएं या बैठ खुद तो जाएं है या ना। किसी और को बिठा दें, कोई नामुमकिन बात नहीं, कौन सा देर लगती है, वो तो होना है, आज वो भी करेंगे, आधे घंटे में वो तो हो जाएगा, घंटे में वो तो हो जाएगा, किसी और को बिठा देंगे। कोई ऐसी, पाकिस्तान 22 करोड़ आवाम का जिस तरह मुल्क आप है, बिल्कुल, जिस तरह इतना तो आपका कैच नहीं पड़ा लॉ हुआ। मिनिस्टर चढ़ता है उतरता है कुर्सी से, कोई मसला ही नहीं है। 342 का हाउस है कौमी असम्बली का, बिल्कुल, ठीक है। 104 की सेनेट है, इसमें बिल्कुल हमारे साथ हमारी इत्तेहादी भी हो सकता है, हमारे भी कोई ना कोई ऐसा बिल्कुल दस्तयाब है हमारे पास, माहिरीन की कमी नहीं है जो पार्लियामेंट में है। तो ये कोई बहुत छोटा सा इशू है जिस पे हम टाइम ज़ाया कर रहे हैं, कोई ऐसी बात नहीं, हो जुबैर जाएगा साहब, मसला। आपको इतनी हंसियां क्यों आ रही हैं? और चौधरी मंजूर साहब तुम्हारे भाई हैं, शरारतें करते रहते हैं। 342 के उसमें पार्लियामेंट में सारे तो की पोजीशन पे बाहर से बिठा के रखे हुए हैं, झगड़ा ही यही है, इलेक्टेड वर्सेस नॉन इलेक्टेड। नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं, हम चाह रहे हैं कि जो हमारे इलेक्टेड हो गए हैं ज्यादा टाइम पब्लिक के साथ दें और उनके हल्कों साथ में। इंटरेक्शन रखें, बजाय दफ्तरों में उनको बुक कर दें। तो हल्कों ये को हमारी सर, हल्कों में जाने के लिए कुछ पैसे भी हाँ, देने हैं तो ना कि काम हमारी ये करें। strategy उधर जाके है। वो बेचारे गालियां खा रहे हैं। कि हम मुंतखब अरकान को ज्यादा पब्लिक में रखते हैं ताकि वहाँ पे ज्यादा काम करें, ऐसी इसमें हमारी जमात की हिकमत अमली है, और ऐसी बात नहीं है कोई हमारे पास कमी है लोगों की। चौधरी मंजूर साहब शरारत न किया करें। एक वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। हिकमत अमली को थोड़ा सा ज्यादा एक्सप्लोर करेंगे, कोशिश करेंगे कि कुछ आज सीख के ही उठें मोहम्मद जुबैर और चौधरी मंजूर साहब। नाज़रीन, वापस आने का शुक्रिया। हुकूमत वक्त ने कुछ ऐसे स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स को ड्रॉप कर दिया है एनएफसी के नोटिफिकेशन से जो पहले मौजूद थे, और कुछ ऑफ कोर्स फ्रेश सब्जेक्ट्स ऐड किए हैं, जिसके अंदर एक ये भी है कि वफाक जो है वो सूबों से जो उसका मालियाती बर्डन और बर्डन है उसको शेयर करेगा नेशनल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के हवाले से, और कुछ अनस्पेसिफाइड एडिशनल फिस्कल जिम्मेदारियां जो हैं, मालियाती जिम्मेदारियां, फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटीज। अब इस हवाले से आज वज़ीर आला सिंध ने खत लिखा है इमरान खान साहब को, और उन्होंने ये कहा है कि कौमी सतह के मंसूबों में वफाक सूबों के मालियाती शेयर से कटौती नहीं कर सकता। खत के मुताबिक सिंध हुकूमत का ये कहना है कि मालियाती वसाइल की तकसीम में वफाक के अखराजात सूबों के फंड से नहीं काटे जा सकते। चौधरी साहब, ये सब कुछ पहले तय पाएगा या एक दफा बैठेंगे तो तय पाया जाएगा? और आपने अभी रियाज फतेहाना साहब की भी बात सुनी, ये एक हिकमत के मुताबिक चल रहे हैं, विच इज प्रोबेबली दे राइट। देखिए, ये प्रॉब्लम इनका ये है कि आपने पहले कहा कि जी उन्होंने लेटर कर, अब पहली बार है कर दिया, अब फिर वही कर रहे हैं। जो सारी जो TORs हैं उनको रीपैकेज कर दिया, वो हैं वही, उनको रीपैकेज कर दिया। मसलन इसका जो NFC अवार्ड है वो उसका एक्सपेंसेस के साथ नथिंग टू डू विद द एक्सपेंसेस, कौन क्या खर्चा कर रहा है क्या नहीं करता, वो तो रेवेन्यू डिस्ट्रीब्यूशन पे उसका काम है। अगर आपने ये करना है तो आप वापस कॉन्स्टिट्यूशन में जाएं, वहां पे तरमीम करें पहले, फिर वापस आ जाएं कि नहीं एक्सपेंसेस भी अब शेयर करेंगे, सारा कुछ शेयर करेंगे। ये एक नई, हर बार एक नया को तमाशा निकाल कर ले आते हैं, जिन पे फिर इनको मुंह की खानी पड़ती है और फिर चले जाते हैं। अभी मेरे बड़े भाई हैं रियाज फतेहाना साहब फरमा रहे थे कि उन्होंने सारी जमातों का, दोनों बड़ी जमातों का तख्ता करके तो प्राइम मिनिस्टर बन गए। तख्ता तो रियाज फतेहाना साहब इस मुल्क में सारी जमातों का करके, सारे पाकिस्तान का तख्ता करके एक बैंकर को उठाकर लाए थे, शौकत अजीज साहब को, उसको वजीर आजम बना दिया था। तो तख्ते तो होते रहते हैं। इस मुल्क में कोई तौर तरीका है जो सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में लिखा है? पिगमीज को उठाया जाता है, सिलेक्ट किया जाता है, फिर उनको नर्चर किया जाता है, फिर उनको उठाकर इख्तिदार में बिठा दिया जाता है। तो ये तो सुप्रीम कोर्ट ने अब कह दिया कि कैसे होता है, तख्ते कैसे होते हैं। हम ये कह रहे हैं कि सर, आप तो ये एस्यूम कर रहे हैं कि जिस सियासी बोने का जिक्र किया है साद रफीक साहब की डिटेल जजमेंट में, वो इमरान खान की तरफ ही है इशारा, इमरान खान की तरफ ये इशारा, ये जो पिगमीज और सियासी बोनों का इशारा किया है उस डिटेल जजमेंट में नहीं है? कौन है सियासी बोने हमारे मुल्क के? फिर आई डोंट नो, तो सुप्रीम कोर्ट से पूछना पड़ेगा किन की तरफ इशारा है उनका। हम तो समझ नहीं जुबैर पाए। साहब को पता है, वो बहुत ही मुस्कुरा रहे हैं आज। कौन है जुबैर साहब ये सियासी बोने? मतलब अच्छा, PTI ने एक नया रिएक्शन शुरू किया है कि पहले तो एक दो दिन इनको ऐसा झटका लगा कि इन्होंने कहा रिएक्ट क्या करें। इन्होंने कहा ये कैसे कहाँ लिखा है सुप्रीम कोर्ट ने, ये हमारे बारे में बात कर रही। ओ बाबा, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की जिक्र किया जा रहा है और ये पहली दफ़ा नहीं किया जा रहा है, और एक स्पेसिफिक केस के मुतालिक किया जा रहा है,
اور پھر اوور آل نیب کے کنڈکٹ کے حوالے سے کیا جا رہا ہے. آپ پچھلے 15 سال میں اٹھا کے دیکھ لیں نیب کے کنڈکٹ کے حوالے سے کس کا. اور دوسری بات یہ, کون سا مجھے ایک لیڈر پریویس گورنمنٹس کا بتاتے ہیں جو نیب کے حوالے سے ایسی باتیں کرتا تھا جیسے عمران خان کرتا ہے, جیسے شیخ رشید کرتے ہیں, جیسے شہزاد اکبر کرتے ہیں, اور ریگولرلی کرتے ہیں, واشنگٹن میں بیٹھ کے بھی کرتے ہیں کہ میں نے اندر بند کرا دیا. پھر ایک شہزاد اکبر ہر روز پرچہ لے آتے ہیں. سو وہ جو نیریٹو لے کے آئے تھے جس کے بیسس اب پر ان کو پرچہ نہیں لہرانے کی ضرورت ہوگی, اب تو وہ نیشنل اسمبلی میں کھڑے ہوں گے سر, پوائنٹس کا جواب دیں گے, نہیں, بٹ اس کو انہوں نے ایز اے آرمر اپنے آرمری میں نیب واز دی اونلی ٹول دے کوڈ یوز ٹو سپریس دی اپوزیشن کہ جی کرپشن کے نام پر ہم اور کہاں جاتے ہیں عمران خان. لیکن عمران خان کا غلط فہمی یہ تھی اور پورے پی ٹی آئی کی کہ یہ اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں. This is what was in his mind. چلے آپ نیب میں ابھی نہیں گھسنا, میں نے میرے لیے زیادہ بڑا ایشو این ایف سی اور اے پی سی ہے. بائی دا وے نیب تو ہم کر کے اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ. جی چودھری صاحب, نہیں دوسری میں پارٹیوں آپ کو ایکچولی توڑ کر کس کو دیا گیا, کون سی پارٹی میں بھیجے گئے؟ ہاں یہ سر آپ دونوں مل کے کون سا تیر مارنے والے ہیں عید کے بعد؟ یہ اے پی سی کا ایجنڈا کیا ہوگا, کامن ڈینومینیٹر کیا ہے آپ دونوں کے درمیان, کیا بد اعتمادی ختم کیسے ہوئے گی, آپ لوگ چاہتے کیا ہیں؟ دیکھیں نا پیپلز پارٹی آپ لوگ طے کرے گی نا, مگر سر آپ لوگوں کی تو سوال کیا تو بات بھی جی چودھری صاحب, سوال کیا تو جواب بھی سن. تو یہ جوائنٹ اپوزیشن کمیٹی جو ہم نے اپنے نامینیز دیے ہیں, نون لیگ نے ساری جماعتوں نے دے دی ہیں, وہ بیٹھ کر ٹائم, وینیو, ایجنڈا اور ڈیٹ طے کریں گی اور اس پہ پھر اے پی سی فیصلہ کرے گی. جو اے پی سی فیصلہ کرے گی ساری جماعتیں اس کی پابند ہوں گی. ایک کنسنسس وہاں سے باہر. آپ نے آج دیکھا ہے سر کنسنسس 3 ایشوز کے اوپر ہو گیا ہے کہ 3 بڑے بڑے ایشوز کیا اچیو کرنے ہیں. کہ ایک تو میں ابھی آپ کو چلواتی بھی ہوں, ذرا پروڈیوسر صاحبہ ذرا پھر بھیجیے گا ان کے اے پی سی کی ڈیٹیلز اندر, یہ بڑی انٹرسٹنگ ہیں. مسئلہ یہ کہ یہ کام تو ابھی تک آپ سارے کر رہے ہیں, پیپلز پارٹی کا تو سٹیک آلریڈی ہے سسٹم کے اندر, آپ کے پاس سندھ کی گورنمنٹ ہے, نون کا کوئی سٹیک نہیں ہے, ان کی تو سمجھ آتی ہے. تو آپ لوگوں کے تو شاید اہداف ہی مختلف ہوں گے نا. وہ فریش الیکشنز اگر ابھی آج مڈ ٹرم الیکشن بھی اگر چاہیں, پیپلز پارٹی کیوں چاہے گی؟ گھوم پھر کے آپ کو کیا علیحدہ ملنا ہے, پھر سندھ ملنا ہے؟ جو مل کر ساری جماعتیں طے کریں گی. اگر جو مانگے تانگے کی حکومتیں ہیں پنجاب کے اندر, سینٹر کے اندر, بلوچستان کے اندر, جہاں سے کہیں سے بھی شروع ہو سکتا ہے, کہیں سے بھی حکومتیں جانی شروع ہو سکتی ہیں, تو یہ پھر فیصلہ کرنا ہے, اے پی سی کرے گی جو فیصلہ کرے گی. حافظ حسین احمد سے میری کل بات ہوئی, جے یو آئی سے اتنی دکھی اور نالا ہے پی ایم ایل این کے کردار سے, شہباز شریف صاحب کے کردار سے. ٹھیک ہے سر, مگر مسئلہ یہ وہ کہتے ہیں پیپلز پارٹی نسبتاً بہتر ہے, مگر پی ایم ایل این پہ تو اعتبار کیا ہی نہیں جا سکتا. اگر شہباز شریف دیکھیں شہباز شریف صاحب اگر بیمار ہیں تو کوئی اور آ جائے گا. اس میں کیا ہے, ایم آر ڈی کی تحریک میں سارے گرفتار ہوتے تھے, 3rd ٹیئر لیڈرشپ آتی تھی جو فیصلے کرتی تھی اس پہ امپلیمنٹیشن ہو جاتا تھا. اس میں کون سا اتنا پرابلم؟ موومنٹ آف ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی کو کوٹ کر دیا چودھری منظور صاحب نے. دیکھیں اتنے برے حالات ہیں. ابھی تازہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جو ہاتھ کیا ہے دونوں جماعتوں نے, ان کو اکسا کے وہ آئے, سکھر سے داخل ہوئے, اور پیپلز پارٹی نے انہیں بینڈ باجے کے ساتھ پنجاب میں داخل کر کے پیچھے ہٹ گیا, اور لاہور والوں نے لاہور میں اور اکیلے پہنچے یہاں پہ, اور ابھی تک وہ پریشان ہے کہ میرے ساتھ ہوا کیا. میرا خیال اب اس لیے وہ ان کی باتوں میں نہیں آ رہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ صرف ایسی ٹائم ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے ان کو. ہمارے بھائی ہیں, انہیں چاہیے کہ اس وقت تو ملک میں حالت جنگ کی شکل میں ہم کرونا وائرس کا مقابلہ کر رہے ہیں. یہ تو ہو گیا ہے, مجھے تصدیق کیجیے گا زبیر صاحب, اے پی سی کی قیادت شہباز شریف صاحب کریں گے, ہمیں جو خبریں ملی ہیں یہ تو طے ہو گیا. آپ تصدیق کرتے ہیں اس بات کی؟ انشاءاللہ تعالیٰ بالکل صحیح بات ہے. لیکن یہ میرا خیال ہے یہ جب یہ کہتے ہیں حکومت والے کہ اے پی سی نہ کریں, حالت جنگ ہے, ایک آئین ہے آپ کا, اس آئین میں ایک اپوزیشن کا ایک رول ہے, پارلیمنٹ کے اندر بھی اور پارلیمنٹ کے باہر بھی, اور اسی حساب سے ہم رول پلے کر رہے ہیں. ہم وہ تو کرنے نہیں جا رہے جو عمران خان کرتے تھے اور پی ٹی آئی کرتے تھے کہ بل جلا رہے ہیں اور لوگوں کو کہہ رہے ہیں ڈیوٹی نہ پے کریں, اور آئی ایم ایف کو خط و کتابت کر رہے ہیں اور تمام انٹرنیشنل فورم سے پاکستان کو امبیرس کر رہے ہیں. یہ ہم نہیں کرنے جا رہے, ہم ایگزیکٹلی وہ کرنے جا رہے ہیں. ایک آپ نقطہ بتا دیں جس میں ہم آئین سے آگے پیچھے ہوئے, ایک دفعہ بھی. اور اے پی سی ہونے میں آپ کو کیا ڈر خوف ہے بھائی؟ اے پی سی تو ہونے دیں. ایک پاکستان کے عوام کو, ہم بہت بڑے طبقے کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, اپوزیشن پولیٹیکل پارٹیز, اور وہ ان کی بھی ایکسپیکٹیشنز ہیں کہ ہم مل کے بیٹھ کے
کوئی اس قوم کو باہر نکالنے کے لیے، اس مشکل حالات سے باہر نکالنے کے لیے کوئی لائے عمل طے کرے. یہ بلاول بھٹو شہباز شریف صاحب کے درمیان، دونوں جماعتوں کے درمیان جو ملاقات ہوئی اس میں طے پایا کہ 3 مرحلوں کے اندر یہ حکومت ہٹاؤ تحریک جو ہے 3 مرحلوں کے اندر ڈیوائیڈڈ ہوئی گی. پہلے مرحلے میں نیب سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے پر جو سعد رفیق صاحب کے کیس میں آیا ہے، ایوانوں سمیت ہر جگہ بھرپور مہم چلائی جائے گی. اسمبلی اور عوامی حلقوں میں نیب اور حکومت ناکامیوں سے آگاہ کیا جائے گا سب کو. اور تیسرا کہ نیب کو ختم کرنے 18ویں ترمیم اور NFC ایوارڈ کا ایوانوں میں بھرپور تحفظ ہوگا. تو یہ تینوں کام تو آپ لوگ ابھی بھی کر رہے ہیں، تو ہاؤ ڈو یو پلان ٹو گیٹ ریڈ آف دیٹ؟ تینوں کام پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر ہے نا، باہر تو کوئی نہیں نا. نہیں، باہر نہیں ہے، ابھی تک باہر سڑکوں پہ آنے کی کوئی بات نہیں ہوئی. جی چودھری صاحب. ہاں میں اس میٹنگ میں موجود جی تھا جی جو لاہور میں ہوئی ہے، میٹنگ ہوئی ہے. اس میں دیکھیں یہ کوئی ایجنڈا اس طرح سے کنفائن نہیں کیا گیا. میں اس میٹنگ میں یہ ایجنڈے کو چھوڑا آج گیا آئیے سر ہے ڈیٹیل سامنے. جو ٹھیک ہے. نہیں آج ایسے ایک بندے کی ملاقات پہ تو فیصلے نہیں ہونے نا. جو کمیٹی بنی ہے اس نے فیصلہ کرنا ہے ایجنڈا کیا ہوگا اور کیسے ہوگا، کیسے چیزوں کو آگے بڑھنا ہے. یہ تفصیلات اچھا، کس حکومت نے کیسے ہٹائیں گے آپ لوگ سر؟ کیا ہم نے کوئی پریس کانفرنس کی ہے یا پریس ریلیز دی ہے جس پہ یہ باہر آئی بات؟ کوئی ایسی بات ٹھیک نہیں، ہے. یہ ساری میں تمہارا کل اسپیکولیشن. سعد رفیق صاحب کا بھی انٹرویو کیا، وہ تو پہلے کہہ رہے تھے دعا کریں ہو جائے APC. پھر ان کو تو اپنی قیادت پہ بھی بائی دا وے زبیر صاحب اعتماد نہیں تھا. انہوں نے کہا مولانا صاحب جو ہیں وہ حکمت عملی وضع کریں گے، ہم ان کو فالو کریں گے. تو میں نے ان سے پوچھا کہ قائد حزب اختلاف اور اپنے پریزیڈنٹ جو ہیں آپ کی جماعت کے، ان کے اوپر کوئی بھروسہ نہیں ہے؟ انہوں نے کہا میں نے جو کہنا تھا کہہ دیا. نہیں ابھی چلانے کا ٹائم نہیں ہے، میں آپ کو بعد میں بھیج دوں گی. مگر سر یہ تو ذرا بڑی گمبھیر صورتحال ہے. آئی ڈونٹ نو اس سے نکلے گا کیا. کلبھوشن یادو کیس پہ آ جائیں سر. دیکھیں ہمارے لیے جو سب سے آسان چیز ہے اور سب سے بڑے ہمارے سپورٹر ہیں ہمارے کاز کے، وہ عمران خان اور ان کی حکومت ہے. شروع دن میں پہلے ہفتے میں آپ نے میرے سے یہ سوال پوچھا تھا کہ یہ ٹیم ڈیلیور کر سکتی ہے. میں نے کہا اتنی نکمی ہے. مطلب آن دا فیس آف اٹ آپ کرکٹ ٹیم کو دیکھتے ہیں نا، سلیکٹ ہوتے ہیں تو آپ نے کہا کہ موقع تو دینا چاہیے بھائی، ایک پیچھے بیک گراؤنڈ بھی تو ہونا چاہیے. سو ہمارے لیے جو آسان کام کیا ہے اور کچھ حد تک بہت مشکل کر دیا ہے کہ عوام کا پریشر ہمارے اوپر آ گیا کہ ان کو نکالیں اگر یہ اتنے نکمے ہیں. اب کیا ہم نکالنا چاہتے ہیں ان کو؟ دیٹ از دا کی کوسچن. اور یہ APC وغیرہ میں ڈیسائیڈ ہوگا مختلف پولیٹیکل پارٹیز کی، اینڈ ود ان اے پولیٹیکل پارٹی. جو آپ نے سعد رفیق کی ایگزامپل دی ہے، بالکل رائے مختلف ہے کہ جی ہمیں کس طرح سے چلنا چاہیے تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ پریشر ڈال سکیں. اف یو آسک می رائٹ ناؤ، میں تو نہیں سمجھتا کہ ہمیں حکومت کو گرانے کے لیے ابھی کوشش کرنی چاہیے. 6-8 مہینے اور موقع دینا چاہیے تاکہ یہ ڈیلیور نہیں کر سکتے. یہ تو میں آپ کو بالکل یقین کے ساتھ میں سائن آف کرنے کے لیے تیار ہوں. ٹیم ہی نہیں ہے، قابلیت ہی نہیں ہے، کپتان سب سے نکمے ہیں، ان کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے. اور یہ ابھی کہہ رہے تھے کہ وہ سب کو ہرا کے آئے، ان کو بٹھایا گیا. اب لوگوں کا گزارا نہیں ہو رہا مہنگائی کے ہاتھوں، بے روزگاری کے ہاتھوں. لوگوں کا گزارا نہیں ہو رہا مہنگائی بے روزگاری کے ہاتھوں. میں اور آپ تو نکال لیں گے، لوگ نہیں نکالیں. جی صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن ان جماعتوں کی اچھی پرفارمنس ہوتی تو آج ان کی حکومت ہوتی. ان کی حکومت نہ ہونا، عوام کی رائے کا کیسے آپ جانچیں گے؟ الیکشن ہے نا، اور کیا یارڈ اسٹک ہے. الیکشن میں آپ کے سامنے ہے یہ لوگ ہارے ہیں، اپنی ان کی جماعتیں، اور ہماری اتحاد جیتا ہے. اور دوسرا یہ کہ ہم تو ہر سطح پہ ڈائلاگ کے لیے ہمیشہ تیار رہتے ہیں. کبھی ہم نے دروازے اپنے بند نہیں کیے. ہم سیاسی لوگ ہیں. جب بھی اپوزیشن کوئی چارٹر آف ڈیمانڈ لے کر آئے گی ہم ان کے ساتھ بیٹھیں گے. وہ ہمارے بھائی ہیں، ہم تو ان کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں. کامن منیمم ایجنڈا تو طے کر لینا چاہیے ساری سیاسی جماعتوں کو، پولیٹیکل لیڈرشپ. NFC ایوارڈ کوئی آسمانی صفہ نہیں ہے، اس میں کمی رہے گی. اب صوبے جو اپنا ٹیکس وصول کریں اس میں وفاق کا کوئی حصہ نہیں ہے. وفاق ٹیکس وصول کرے اس میں سے میجورٹی صوبوں کو دے دیں. اور جو قرضہ ہے، ڈیفنس ہے، آپ کے ڈیولپمنٹ کے ایشوز ہیں، ابھی نیشنل ڈیولپمنٹ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے ایشوز ہیں، قدرتی آفات ہیں، وہ اکیلی وفاق. اس وقت حالت یہ ہے کہ وفاق انتہائی غریب ہو چکا ہے کیونکہ صوبوں کے پاس بہت پیسہ ہے. ہم چاہتے ہیں اس کو بیلنس کیا جائے. یا تو یہ بوجھ بھی اٹھائیں، قرضوں کا بھی، ملکی ڈیفنس کا بھی، ساری چیزیں، یا تو اخراجات میں بھی صاحب سے ایک سوال منافع کے حصے دار ہیں، خسارے کے حصے دار نہیں. یہ تو کئی دنیا کے کسی کونے میں نہیں ہوتا. جی زبیر صاحب پوچھ لیں. جی جب ہم نے حکومت جو 1500 ارب تھا ڈیٹ سروسنگ،
ایک زبیر سیکنڈ صاحب سوال پوچھ لے، پھر چودھری صاحب 1500 آپ ارب تھا کریں۔ جب ہم چھوڑ کے گئے تھے، اس نہیں، کو نہیں، آپ نہیں، نے نہیں، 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 ایک اپنے منٹ، اپنی میں ایک بیوقوفیوں منٹ سے ذرا، اپنے ایک انٹرسٹ منٹ ریٹ ذرا، بڑھا کے ایک ڈبل کر دیا، تو پیسے اس کا کس کے؟ صوبے کیوں یہ آپ پیسے کا کس کے؟ آپ کی انکمپٹنس کا ساتھ دیں؟ پرابلم آپ کھڑا کریں، انکمپٹنس آپ کی ہو، مینج آپ نہ کر سکیں۔ 20 سال میں ورسٹ ٹیکس پرفارمنس ہے، 20 سال میں، اور آپ کے اس لیے تو پریشر آپ کے اوپر آ رہا ہے۔ پہلے کیوں نہیں یہ باتیں ہوتی تھی؟ پہلے تو عمران خان تعریف کرتے تھے NFC ایوارڈ کی، 18th امینڈمنٹ کی تعریف کر، آن ریکارڈ ہے ایز یوزل، ان کے ہر چیز میں خطابات ہیں۔ جب KP کی حکومت تھی دیکھیں، تو وہ تو بڑے خوش تھے۔ تجربات کے ساتھ ساتھ چیزیں واضح ہوتی ہیں، جب چیزیں سامنے آتی ہیں تجربات تو پتہ ان کو چلتا ہے زیادہ ہی ہو گئے میرا خیال ہے۔ جی چودھری صاحب، نہیں زبیر صاحب، یہ ایشو ہی نہیں ہے، یہ ایشو ہی نہیں ہے۔ ایشو یہ ہے زبیر صاحب، ایک منٹ ذرا، ایشو یہ ہے کہ یہ پیسے کس کے ہیں؟ پیسے تو لوگوں کے ہیں، اور لوگ صوبوں میں رہتے ہیں۔ آپ نے وہاں سے پیسے، آپ تو کلیکٹر ہیں، کلیکٹ کر کے آپ نے واپس ان کا جو حصہ ہے، وہ شیئر ہے، وہ دینا ہے۔ اور اگر آپ سے نہیں کلیکٹ ہو پا رہا ہے تو آپ صوبوں کو دے دیں۔ انڈیا کے اندر سیلز ٹیکس صوبے لیتے ہیں، تو آپ کو اکٹھا کر کے دے دیں گے۔ آپ اپنی ناکامیوں، اپنی ویکنیسز کا بوجھ آپ صوبوں پہ ڈالنا چاہ رہے ہیں۔ آپ نے 8,000 ارب روپیہ اکٹھا کر لیتے، 200 ارب ڈالر کو چھوڑے 20 ارب ڈالر بھی باہر سے آ جاتے، تو آج یہ آپ بحث ہی نہ کر رہے ہو۔ سر مسئلہ تو یہ آپ کر کچھ نہیں سکے، ٹھیک اور ہے، اس پہلے کی سے صلاح حالات بہتر لوگوں کو ہوئے ہیں نا دوسروں جی، کو دینا چاہ رہے ہیں۔ ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پہلے سے بہتر ہوئی ہے، آپ کر خود کچھ نہیں قرضے سکے، بھی ہم نے صلاح 5,000 لوگوں کو ارب دینا واپس چاہ رہے کیے ہیں۔ ہیں، ایکسپورٹ ہماری بہتر ہوئی ہے، امپورٹ ہماری کم ہوئی ہے، تو ملک کی قرضہ اکانومی تو کتنا لیا؟ درست سمت پہ چل پڑی تھی نا۔ اگر کووڈ-19 اگر نہ آتا 5,000 تو ارب آج واپس ملک کیا کی ہے، حالت بہت 13,000 بہتر ہو ارب چکی ریاض ہوتی۔ فتح صاحب، آپ کو پتہ ہے یہ اتنا فیوریٹ ٹاپک ہے زبیر صاحب کا، اتنا فیوریٹ ٹاپک ہے، کووڈ سے پہلے اکانومی کدھر تھی، کہ وہ میرا اگلا 40 منٹ لے جائیں گے، اس لیے ادھر چلے جائے نہ جی ادھر۔ جی ٹھیک ہے، ان کا لیکن فیوریٹ ہے جائیں نا، ٹاپک۔ مجھے کلبھوشن نہ یادو پہ جائیں۔ آنے دیں جی۔ کوئکلی، ایک وقفہ لے لے۔ کلبھوشن یادو پہ آتے سر، بیکاز گلا یہی کیا کہ پارلیمان کو اعتماد میں نہیں لیا جا رہا اہم فیصلے کرنے کے لیے، یہی ایشو بہرحال ایک کلبھوشن یادو کیس کا بھی اٹھا ہے۔ ویری شارٹ بریک، وی گونا بی رائٹ بیک۔ میں چودھری صاحب آپ سے آغاز کروں گی۔ یہ معاملہ جدھر تک آرڈیننس ورسز پارلیمنٹ کا ہو تو ادھر تک تو سمجھ آتی ہے، مگر اس کو NRO کہنا یا مودی کا یار بننا کہنا یا ایک اسپیشل اٹینشن دینا بھارتی سرکار کو، یہ تو سر انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی ہے۔ آپ پڑھیے بھارتی ہیڈ لائن ساری بھارتی ہیڈ لائنز: پاکستان ہیز بلاکڈ ریویو آف کلبھوشن یادو's کیس، ہندوستان ٹائمز، then NDTV, Pakistan blocking legal aid to Kulbhushan Yadav, defying world court. Pakistan government has moved to Islamabad High Court seeking to appoint a counsel for Kulbhushan Yadav in order to implement the ICJ verdict. India Today. سر یہ تو بڑا استادی ٹھمکا ہے، بھارت تو رو رہا ہے کہ ہمیں تو دیا ہی نہیں ہے ایکسیس، unimpeded اور uninterrupted ایکسیس ہمیں کلبھوشن یادو کو نہیں دیا، اور اب ICJ ورڈکٹ کو دنیا کے سامنے یہ دکھنے کے لیے کہ اس کو فالو کر رہے ہیں، اب پاکستان یہ کر رہا ہے۔ اگر کر بھی رہا ہے، میں کہتی ہوں اگر کر بھی رہا ہے تو سر یہ تو بڑا استادی ٹھمکا ہے، اس کو تو ایکسیپٹ کریں، اس کو تو ہیل کریں۔ ایک بڑا منافق آپ کا دشمن جو ہے آپ کا بھارت جو ساتھ بیٹھا ہے، 5 اگست سر پہ ہے، اپنے رنگ دکھا چکا ہے، ہم اپنے آپ کو کیوں ایک دوسرے کے اوپر یہ انگلیاں اٹھاتے ہیں؟ نہیں دیکھیں نا، یہ آئے تھے، یہ کہتے تھے ان کے VN کی حالت یہ ہے کہ یہ کہتے تھے کہ مودی آئے گا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اب عمران خان کہتے تھے کہ میں کشمیریوں کا وکیل بنوں گا، اب یہ کلبھوشن یادو کا وکیل بنوں۔ اگر کوئی پرابلم نہیں ہے تو جب اپوزیشن کشمیر کے ایشو پہ باوجود مریم نواز کی گرفتاری کے جب پھر بھی ریزولوشن کر مجھے دیا بتائیں آپ کو مسئلہ کیا ہے؟ آپ کو آرڈیننس سے مسئلہ ہے یا کلبھوشن یادو کے لیے وکیل کرنا مسئلہ ہے؟ کس لیے؟ نہیں، بات تو سن لینا۔ اب آپ نے پہلے اتنی لمبی بات کی ہے، پھر رپورٹ چلائی، آپ کسی دوسرے کی بھی بات سر اپنا کریں۔ مسئلہ ہائی لائٹ کریں نا چھپایا پہلے۔ کیوں انہوں نے؟ جی چھپایا کیوں ہے؟ ٹھیک ہے، یہ پہلا مسئلہ ہے آپ کا کہ آپ نے چھپایا کیوں، آرڈیننس اس نہیں، طرح کیوں مسئلہ لائے؟ یہ ہے کہ اگر کوئی ایشو نہیں ہے تو آرڈیننس آنے کے بعد کتنی دیر سے اجلاس چل رہے ہیں؟ آرڈیننس کو لے کرنا تھا انہوں نے، تو لے نہیں کیا، چھپا کیوں رہے؟ اور اگر یہ چھپا رہے، پھر احسان اللہ احسان کی بات ہے، کس نے چھوڑا اس کو؟ کیا وہ NRO نہیں ہے؟ کس نے چھوڑا ہے؟ بتائے تو صحیح نا، گورنمنٹ بتائے، کچھ بھی بتانے کے لیے تیار نہیں ہے، نہ کلبھوشن یادو پہ کچھ بتانے کے لیے تیار ہے پارلیمنٹ کے اندر، نہ احسان اللہ احسان پہ تیار ہے، نہ چینی پہ، نہ آٹے پہ، نہ پیٹرول پہ، نہ کسی چیز پہ بتانے اچھا، کے لیے تیار نہیں۔ یہ جواب دے دیجیے ریاض فتح صاحب، یہ ادھر تک ان کی بات درست ہے، پارلیمان کو اعتماد کیوں نہیں لیتے؟
एहसान उल्लाह एहसान का केस हो, कुलभूषण यादव के ऊपर ये हिकमत हो, इनको समझाएं बैठ के, क्यों हम अपना तमाशा उड़ाते हैं एक दूसरे को गद्दार करार देके और भारत का यार करार देके। मेरे इसका दो पहलू हैं, एक है इंटरनेशनल, एक है नेशनल। इंटरनेशनल वियना कन्वेंशन पाकिस्तान का उसका सिग्नेटरी है, यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट्स काउंसिल पाकिस्तान उसका सिग्नेटरी है, बहुत सारे इंटरनेशनल कोविनेंट्स और कन्वेंशन हैं पाकिस्तान उसका को रेटिफाई किया हुआ है, सिग्नेटरी है। इसलिए जो हमारी इंटरनेशनल कमिटमेंट्स हैं और उन पर अमल दरामद करना हमारी लिए लाजम है, वरना दुनिया से हम बिल्कुल अलग थलग हो नहीं सकते, हो जाएंगे। नंबर 2, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस हेग जहाँ आप भी तशरीफ ले गई थी, उसका एक वाज़ेह फैसला है कि इनको एक दफ़ा कौंसिल एक्सेस दिया जाए। बिल्कुल। और देखें किस और वकील, भारत कहता है हमें दिया ही नहीं है, इतना प्रेशर होता है कि हम उससे साइन ही नहीं करा सके। अच्छा, यानी कि मैं इसमें- कहती हूँ अगर था भी तो जबरदस्त। देखें ना, आपको अप्रिशिएट। अपोजिशन को पाकिस्तान की सिविल अदालतों पे एतमाद करना चाहिए। पहले फैसला फौजी अदालत का था, इसके बाद डायरेक्ट इंडिया चला गया उनके खिलाफ इंटर कोर्ट ऑफ जस्टिस में। अब हम चाह रहे हैं कि अगर सिविल कोर्ट में ये मामला लेकर जाते हैं तो पाकिस्तान की सिविल अदालतें मब्बे वतन हैं और कानून की हकमियत पे यकीन रखती हैं, ऐसी बात नहीं है। इंटरनेशनल लॉ को भी देखना है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के फैसले को देखना है, हमें इंटरनेशनल कमिटमेंट्स को देखना है। और उसके साथ साथ ये है कि दूसरा, जहाँ तक इन्होंने कहा जी छुपा लिया, क्यों ऑर्डिनेंस आ गया, मुझे हैरानगी इस बात पर है, अपोजिशन सोई हुई कहाँ है। ऑर्डिनेंस हुआ, ऑर्डिनेंस तब होता है जब नेशनल असेंबली सेशन में नहीं होती। जब असेंबली सेशन में नहीं थी, ऑब्वियसली किसको एतमाद में लेते, पार्लियामेंट को कैसे लेते। गवर्नमेंट ने ऑर्डिनेंस जारी किया। अब ऑर्डिनेंस बना के इशू करके नोटिफाई करके छुपा नहीं लिया, वो वेबसाइट पे पड़ा हुआ है मिनिस्ट्री ऑफ लॉ डिवीजन के। ठीक है जुबैर साहब, क्विकली अपना पॉइंट ऑफ व्यू दीजिए। मुझे तो लगता है ये बात सही कह रहे हैं, ना सिर्फ सिविल इदारों पे, हमें जिधर भारत और इन इश्यूज का सामना है तो हमें तो मुकम्मल यकीन होना चाहिए मिलिट्री इदारों पे भी, सिविलियन इदारों पे भी, द कंट्री स्टैंड्स यूनाइटेड। प्लीज लिसन टू मी व्हाट वी आर सेइंग। अगर हम बिल्कुल चुप करके मान लेना तो व्हाट वी विल एक्सेप्ट द पीटीआई's वर्जन कि हम गद्दार थे। पहली बात तो ये है कि नहीं जी देखिए मुल्क की सालमियत के लिए बड़ा से, इसका मतलब है कि उस वक्त जब ये बातें करते थे और हमें कहते थे गद्दार हैं, गद्दार, मेरे ऊपर सर्टिफिकेट ऑफ गद्दारी लगा हुआ है, चिपका हुआ है, आज मुझे वो माथे से उतारने का मौका मिल रहा है। और ये जो अभी बातें कर रहे थे, हम यही बातें करते थे, इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस, हमारे दोस्त ममालिक, प्लीज उनकी बात सुन लें। कभी बात सुनते थे? हम इनको क्रिटिसाइज गद्दारी की वजह से नहीं कर रहे हैं, हम इनको ये नहीं कह रहे कि ये गद्दार हैं, ये हमें साफ कहते थे गद्दार हैं। मैं सिर्फ इतना कह रही हूं कि दूसरी साइड पे जो दुश्मन खड़ा है ना, उसने अपने तेवर 5 अगस्त पिछले साल दिखा दिए थे, 5 अगस्त फिर सर पे खड़ा है। तो आप सबको मुत्तहिद होकर एक हिकमत अमली तय करनी है कि क्या जवाब देना है। और आज 5 अगस्त को इस साल 1 साल बाद कश्मीर के हवाले से हम कहां खड़े होंगे, हमारा मौक़िफ़ और नैरेटिव क्या होगा कि यक ज़बान हो के ये पूरी दुनिया के अंदर अब बात जाए। क्योंकि पॉलिटिक्स और नो पॉलिटिक्स, द फैक्ट रिमेन्स कि भारत को हमें लग रहा है कि हमने वायलेशन की है और कर रहे हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की वर्डिक्ट की और अपनी ऑर्डिनेंस की। तो अगर भारत को ये लग रहा है तो कुछ तो हम बहुत सही कर रहे होंगे, लेकिन हमने इंटरनेशनल स्टेज के ऊपर अपना दिफा करना है, अपने स्टेटस को बरकरार रखना है, अपनी इंटेग्रिटी को। और अगर ये करने के लिए हमें कुलभूषण यादव को एक लीगल एड फराहम करनी होगी, सो बी इट। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।